अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, क्या आप जानते हैं कि ये सब क्या है? इनको हम टूल्स कहते हैं, इन्हें हम औज़ार कहते हैं। क्या आपको मालूम है कि आज की हमारी इस वीडियो में इस औज़ार का क्या काम है? मुख्तलिफ़ काम करने के लिए मुख्तलिफ़ औज़ार होते हैं। तो आप बच्चों की तरबियत करने में कौन से औज़ार इस्तेमाल करते हैं? आइए हम इन औज़ार का जायज़ा लें। सबसे पहले तो हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि वो कौन से टूल हैं जो मौजूदा ज़माने में राइज हैं और जिनके ज़रिए से मौजूदा ज़माने में हमारा पूरा माशरा बच्चों की तरबियत करता है। हमारे पास ले देकर अगर तो कुछ टूल्स हैं तो उसका नाम है जज़ा, सज़ा, लालच, सज़ा का खौफ, डराना, धमकाना, जिनके ज़रिए से बच्चों की तरबियत की जाती है, खा वो घर में हो खा वो स्कूल में हो। तो आइए नाज़रीन, इन औज़ार का हम पहले जायज़ा लेते हैं कि ये कितने इफ़ेक्टिव और कितने कारामद औज़ार हैं। फिर हम आपके सामने कुछ मज़ीद औज़ार का भी हम इंशाअल्लाह ज़िक्र करेंगे। ऐसे गुर आपको सिखाएंगे जिनके ज़रिए से आपकी तरबियत को चार चांद बन जाए। एक औज़ार ये है कि समझाना, लेकिन असल में वो समझाना नहीं होता है। समझाने के नाम पे डराना होता है, धमकाना होता है, तो नाम उसको समझाने का दिया जाता है। इसी तरह आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि जज़ा, सज़ा, रिवॉर्ड, पनिशमेंट और लालच देना, इतने नंबर लोगे तो तुम्हें ये ले दे देंगे। इसी तरह डराना और सज़ा का खौफ कि ये नहीं करोगे तो तुम्हारी टांगें तोड़ देंगे, ये नहीं करोगे तो यूं कर देंगे। इनके ज़रिए से बच्चों को काबू करने की और अपनी बात मनवाने की कोशिश कर। लेकिन आपको मैं एक बात बता दूं नाज़रीन कि ये सब के सब टूल्स जो मौजूदा ज़माने में राइज हैं, ये सब गैर इंसानी हैं। इन टूलों ही का तो नतीजा है कि आज कौम हमारी पूरी की पूरी ऐसी हो गई है कि नफ्सा नफ्सी का आलम हो गया है। हर इंसान लालची हुआ हो गया है और हर इंसान, खा वो बड़े बड़े अफसरान हो, बड़े बड़े ओहदों पर मौजूद हों या वो छोटे से छोटे दर्जे के लोग हों, वो अपनी बात मनवाने के लिए सिर्फ डराने धमकाने का काम करते हैं। वो सिर्फ लोगों को खौफ में मुब्तला रखते हैं। वो यही तो जानते हैं, बचपन से उनके साथ यही सलूक किया गया है, इन्हीं औजारों को तो इस्तेमाल किया गया है उनके ऊपर। अब वो दूसरे औजार कहाँ से इस्तेमाल करेंगे? देखिए ना, आप छोटे से बच्चे को मैकेनिक के पास ले जाते हैं कि इसे सिखाइए, तो वो जब बड़ा होने तक, जब तक वो मैकेनिक बनता है, तो जो औजार उसने इस्तेमाल करना सीखे होते हैं, जो पाने, जो पेचकस, जो प्लास, यही तो औजार होते हैं जो उसने इस्तेमाल करने हैं। लेकिन अब अगर जदीद दौर ज़माना आ गया है, आप देखिए कि अब गाड़ियों में फुल कंप्यूटर्स लग गए हैं, बहुत सी ऐसी डिवाइसेस उसके अंदर आ गई। अब वो बेचारे जो पुराने ज़माने के मैकेनिक हैं, वो अब इस ज़माने में वो उन नई गाड़ियों की बिल्कुल भी मुरम्मत करने के काबिल नहीं रहे हैं। बायने ही यही काम हमारे साथ हो गया है कि हमने जानते बूझते हुए या अनजाने में जिन चीज़ों को इस्तेमाल किया है बतौर टूल के, बतौर औजार के, जिससे हमने तरबियत का काम लिया है, वो सारे के सारे नाकारा हैं। बल्कि कहना मैं ये चाहता हूँ कि वो गैर इंसानी है। हजरात, ये जो मौजूदा टूल्स हैं, इनके ज़रिए से तो जानवरों को सुधाया जाता है, उन्हें सिखाया जाता है। ये तो जानवरों की तरबियत के टूल हैं। मैं आपसे ये पूछता हूँ, क्या हमारे बच्चे भी जानवर हैं? अगर वो जानवर नहीं है तो यकीनन फिर हम जानवर हैं। क्या जानवर जो खुराक खाते हैं आप अपने बच्चों को देते हैं? नहीं देते हैं, क्योंकि ये उसकी ग़िज़ा नहीं है। तो फिर जो तरीके जानवरों को सुधारने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, वो हम अपने बच्चों पर क्यों इस्तेमाल करते हैं? ज़रा मैं आपको बताता हूँ कि इन तरीक़ों को आप देखिए कि किस तरह से जानवरों की तरबियत में इस्तेमाल किया जाता है। इस तरह से जानवर ये जान जाते हैं कि मैं ये काम करूँगा तो मुझे खाना मिलेगा, और इस तरह से वो उनकी भूख को इस्तेमाल करते हुए इंसान बड़े बड़े ख़तरनाक जानवरों को अपने काबू में कर लेता है। तो आप देख सकते हैं कि बचपन में
چھوٹی عمر میں ان اوزاروں کے ذریعے سے ٹرین کیا جاتا ہے تو پھر بڑے ہو کر بھی وہ ایسے ایسے کرتب دکھاتے ہیں، ایسے ایسے خطرناک جانور، شیروں جیسے جانور، ہاتھی جیسے بڑے بڑے جانور، انہی طریقوں کے ذریعے سے ان کی تربیت کی جاتی ہے، اور پھر ان سے ایسے ایسے کرتب اور سرکس کروائے جاتے ہیں کہ لوگ انگلیاں منہ میں دے کے دنگ رہ جاتے ہیں۔ لیکن ہم یہ بھول گئے کہ ہمارے بچے تو انسان ہیں، مکمل انسان، اور وہ اپنے ساتھ ایک عقل بھی لے کر آئے ہوئے ہیں، دل لائے ہوئے ہیں، تو ان کے اوپر جب یہ طریقے استعمال کیے گئے اس کے نتائج بالکل ہی خراب نکل آئے۔ تو اس سے خود بخود ایک سوال اب پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کے لیے اور تمام انسانوں کے لیے ایک اعلیٰ تر رویہ اور اعلیٰ تر طریقہ تربیت ہونا چاہیے، اعلیٰ ٹولز ہونا چاہیے نا جی، کیوں انسانیت کے ناطے اس کا حق بنتا ہے اس کی شان کے مطابق اس کی تربیت کی جائے۔ اگر دوسرے الفاظ میں کہوں کہ اس کے اوپر جو بھی اوزار استعمال کیے جائیں وہ انسان کی شان کے مطابق ہوں، کیوں جانوروں والے ٹولز اور اوزار ان پہ استعمال کیے جائیں۔ بچوں کو سکھانے کے لیے، خواہ وہ آپ کے طالب علم ہوں، خواہ وہ آپ کے اپنے بچے ہوں، اور ان کی ذہنی صلاحیتوں کو بیدار کرنے کے لیے اس قوت سے کام لیں جو اللہ تعالیٰ نے صرف اور صرف اشرف المخلوقات کو عطا کی ہے۔ گویا اسے بنایا انسان ہے، تمام مخلوقات کے اوپر اسے شرف دیا ہے، ایک مقام اسے دیا ہوا ہے، اس کی عزت کی گئی ہے اللہ نے ہے، لہذا اس کے ساتھ اسی طرح کا کام کیا جائے۔ تو وہ کون سی قوت ہے جو صرف اس اشرف المخلوقات کو رب العالمین نے دی ہے، کیوں نہ اس کو استعمال کیا جائے اس کام کے لیے۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سی قوت ہے؟ وہ ہے قوت گویائی۔ الرحمن علم القرآن خلق الانسان، انسان کو اس نے پیدا کیا، علمہ البیان، اور اسے بیان یعنی بولنا سکھایا۔ تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اگر آپ یہ سمجھ گئے ہیں کہ انسانوں کے بچوں کی تربیت جو ہے وہ ان کی شایان شان طریقوں سے کرنا چاہیے، تو آئیے دیکھیں کہ اس زبان کے ذریعے سے ہم بچوں کی ایسی تربیت کر سکتے ہیں، گویا ان پہ جادو کر سکتے ہیں۔ جادو کا مطلب کیا؟ جادو بھی زبان سے کیا جاتا ہے، کچھ اس کے منتر ہوتے ہیں جو پڑھے جاتے ہیں، اور وہ منتر جو ہے پھر وہ کچھ اثر دکھاتے ہیں۔ اگر وہ جادو کے الفاظ میں اتنی طاقت ہے تو کیوں نہیں ہم جادو کر سکتے ہیں؟ آپ کر سکتے ہیں۔ آئیے میں آپ کو یہ جادو سکھاتا ہوں کہ جو آپ بچوں پہ کریں، اور آپ خود بھی بڑی پرسکون زندگی گزاریں، اور بچوں کی تربیت بھی اعلیٰ طریقے تر ہو۔ بچوں کی تربیت میں مددگار جادو ہم آپ کو سکھاتے ہیں کہ جس کے ذریعے سے آپ کے سر میں درد نہیں ہوگا اور بچے بھی اچھا سیکھیں گے۔ تو اس جادو کا پہلا منتر، آئیے دیکھتے ہیں کہ اس منتر میں کیا کرنا ہوگا۔ زبان کی جہاں تک بات آتی ہے تو ہم زبان کو کیسے استعمال کرتے ہیں ناظرین، آپ کو پتہ ہے؟ پتہ تو ہوگا، لیکن آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم کیسے استعمال کرتے ہیں۔ ہم اپنا بہت سارا وقت اور اپنی بہت ساری گویائی کی صلاحیت کو فضول باتوں میں استعمال کرتے ہیں اور زندگی بھر کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہماری زبان کا استعمال ہم دوسروں کو تکلیف دینے کے لیے کرتے ہیں۔ ہم اس زبان سے بہت زیادہ اللہ کی مخلوق کو بہت تکلیف دیتے ہیں، اور بچوں کو بھی بہت زیادہ تکلیف دیتے ہیں باتوں سے۔ ہماری زبان اتنی زہریلی ہے اور ہو گئی ہے، افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس سے صرف اور صرف زہر ہی نکلتا ہے، جس کے لیے بھی ہم نکالیں صرف ہم ڈسنا جانتے ہیں۔ اب اس کا مثبت استعمال، اس کا فائدہ کرنے والا کام وہ ہم اب نہیں جانتے۔ اس سے بھی بڑھ کر کچھ لوگ تو اس زبان کے ذریعے سے آگ لگاتے ہیں اور فساد پھیلانے کے لیے اس زبان کو استعمال کرتے ہیں۔ ہر جگہ اتنی آگ لگاتے ہیں کہ انسانوں کو بہت زیادہ تکلیف پہنچتی ہے۔ یقیناً کئی لوگوں نے آپ کے دل دکھائے ہوں گے، تو کس چیز سے انہوں نے آپ کے دل دکھائے؟ زبان کے ایسے کچھ الفاظ ان کے نکلے ہیں کہ جن سے دل چورا چورا ہو جاتے ہیں، کچھ ایسے الفاظ جو ساری زندگی انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ تو یہ کس کے ذریعے؟ یہ قوت گویائی جو رحمان رب نے ہمیں دی تھی، جس کا ایک اچھا استعمال کرنا تھا، اس کو ہم نے یوں استعمال کر دیا کہ لوگوں کی زندگی ہم نے اجیرن کر دی اور اتنا زیادہ فساد پھیلایا گیا ہے۔
वो कुव्वत जिससे हम कुछ कर सकते थे उससे हमने खुद अपने आप को ही जला डाला, अपने माशरे को जला डाला। आइए ज़रा ये भी तो देखें कि मुंह से निकले हुए अल्फाज में ताकत कितनी होती है। अल्फाज की ताकत और बच्चों पर उसके असरात जानने के लिए देखिए किस्त नंबर 2। अपना ख्याल रखें, बहुत शुक्रिया और खुदा हाफिज।